औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही मुजर्रब बहुत ही कामयाब तरीन आप नक्श आप दोस्तों की खिदमत में लेकर आए। मतलूब बेकरार होकर हाजिर होगा, महबूब सात समंदर पार भी होगा तब भी वो हाजिर होने पे मजबूर होगा। हाथ भी जोड़ेगा, पाँव भी पकड़ेगा, मिन्नतें भी करेगा, तरले भी करेगा और आपकी हर बात मानेगा, जायज़ नाजायज़ हर बात मानेगा। चाहे वो लड़की है, चाहे वो लड़का है, चाहे वो भागी हुई बीवी है, चाहे वो भागा हुआ शोहर है, चाहे वो शोहर है, चाहे वो बीवी है। इतना मुजर्रब इतना कामयाब नक्श है भाई, मैं आपको बता नहीं सकता। जैसे ही आप करोगे इसके रिजल्ट्स आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। बहुत ही कामिल तरीन भाई नक्श आज आप दोस्तों की खिदमत में लेकर आए। आप भी कहोगे यार वाकई यार मेरे भाई ने कोई सच्चा नक्श बताया है। और सबसे पहले इस नक्श की इजाजत के लिए कमेंट सेक्शन में आप अपना नाम लिखोगे ताकि मैं आपको इसकी इजाजत दूं। ठीक है, इजाजत भी सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलेगी जो वीडियो को 10 लोगों तक शेयर करेगा। और जनाब इसकी तरतीब आपने गलत नहीं करनी। अगर आपने इसकी तरतीब गलत की तो समझ लेना जनाब आपका नक्श आपके ऊपर उल्टा पड़ गया है। ये इतना यानी कि खतरनाक भी होते हैं ये नक्श। ये नहीं कि भाई आप समझ रहे हैं कि भी खतरनाक नहीं होते, बहुत खतरनाक होते हैं नक्श। दूसरी बात, चलते हैं हम अपने प्रोसेस की जान। अगर ये काम आपने मुझसे करवाना है मैं भी आपको करके दे सकता हूँ। फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना आए। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0312 676 2371। दूसरा नंबर है 0303 74 66 116। पीर बिलाल शाह मेरा नाम है। और ये मेरी वेबसाइट है www.tilismiamliyat.com। और फाइवर आईडी भी, वहाँ पे भी ऑर्डर मुझे कर सकते हो आप। ठीक है, तो फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना आए। चलते हम अपने नक्श की जानिब। ठीक है, नक्श को कैसे फिल करना है वो सारा तरीकाकार मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले आपने खाने बना लेने हैं। खाने बनाने के बाद आपने पहले खाने के अंदर आपने 1 लिखना है। ठीक है, दूसरे में आपने 18 लिखना है, तीसरे में आपने 19 लिखना है, फिर 20 लिखना है, फिर उसके बाद आपने जनाब 20 के बाद आपने 24 लिखना है, 24 के बाद आपने 26 लिखना है, 24 के बाद 25 लिखना है, 25 के बाद आपने 26 लिखना है, 26 के बाद आपने 27 लिखना है, 27 के बाद आपने क्या करना है, ये 65 लिखना है। ठीक है, अब ये आपका नक्श हो गया कंप्लीट। ठीक है, अब आपने करना क्या है, इसका क्या इसको सरंजाम देना है। आपने कोशिश ये करें इन सब नक्शों को जो है मोहब्बत वाले जो होते हैं फजर की नमाज के बाद लिखे ना, फजर की नमाज के बाद। ठीक है, तो आपने इसको फजर की नमाज के बाद लिखना है। ठीक है, अर्के गुलाब ज़ाफ़रान से लिख लें तो मैं कहता हूँ बड़ा ज़बरदस्त हो जाएगा। ठीक है, मुझसे करवाना मैं भी आपको करके दे सकता हूँ। फजूल टाइम वेस्ट बंदा ना आए, बिल्कुल भी काइंडली रिक्वेस्ट है उससे। अब आपने करना, लिखने के बाद आपने इसको सबसे पहले फॉर एग्जांपल आप लड़की हो, आगे लड़का है जिसे आपने ताबे करना है। अलहुब लिख करके आपने सबसे पहले अपना नाम, अपनी माँ का नाम इसके नीचे लिखना है अपने नक्श के पूरे। ठीक है, फिर अलाहुब लिख करके लड़के का नाम, उसकी माँ का नाम ऐड कर देना है। ठीक है, अब ये नक्शा आपका कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, नक्श के बाद आपने क्या करना है, आपने एक जो तावीज़ है वो आपने गले में बांध लेना है, या बाजू में बांध लें, गले में बांध लें। ठीक है, दूसरा तावीज़ आपने जो है वजन के नीचे रखना है। तीसरा आप कोशिश करें अगर उसके रास्ते में कर सकते हैं तो ठीक है, वरना आप इसको एक दरिया में बहा दें। और चौथा तावीज़ आपने कब्र में दफन करना है, कब्र वाला लाजमी करना है। ठीक है, अगर नहीं कर सकते तो मैं भी आपको यहाँ पे करके दे सकता हूँ, कोई मसला नहीं है। ठीक है, तो फजूल टाइम वेस्ट बंदा ना आए, काइंडली उससे रिक्वेस्ट है। और वीडियो को आपने शेयर कर देना है। थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज। और मेरे भाइयों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, इल्तिजा करता हूँ कि यार मैं आप बहनों के लिए, आप भाइयों के लिए इतने प्यारे प्यारे नक्श लेकर आता हूँ, इतने कमालात वाले, इतने तिलिस्म, इतने ताकतवर अमलियात लेकर आता हूँ, तिलिस्म लेकर आता हूँ कि यार मैं तो अपने भाइयों का, बहनों का फायदा कर रहा हूँ, लेकिन मेरे भाई मेरी बहनें मेरा कोई फायदा नहीं कर रही। उसकी क्या रीजन है,
کہ یار دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات بتاتا ہوں، کسی میری مظلوم بہن کا فائدہ ہو جائے، کسی میرے بھائی مظلوم کا فائدہ ہو جائے، کوئی ظلم کر رہا ہے، کوئی تشدد کر رہا ہے، کوئی اس کا حق تلفی کر رہا ہے، کوئی اس پر جو اس کے زمینوں پہ قبضہ کر رہا ہے، دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، لیکن میں نے ایک چھوٹی سی التجا یہ کی ہے کہ میرا آستانہ بن رہا ہے، مدرسہ بن رہا ہے، وہ انڈر کنسٹرکشن پڑا ہے اور وہ بالکل بند پڑا ہے، وہاں پر جتنے بھی طالب علم قرآن پاک کی تعلیم حاصل کریں گے، حافظ بنیں گے، عالم بنیں گے، مفتی بنیں گے، 5 وقت کی نماز پڑھی جائے گی، ذکر اذکار کیا جائے گا، تو آپ سے جتنا ہو سکے، میں نے اپنا اکاؤنٹ نمبر بھی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، اور بھائیوں سے بہنوں سے التجا بھی کرتا ہوں، ریکویسٹ بھی کرتا ہوں، اپنے کوئی صدقات ہیں آپ کے کوئی زکوٰۃ وغیرہ آپ کی بنتی ہے تو کائنڈلی آپ اس صدقہ جاریہ کے پروگرام میں جو ہے حصہ ڈالیں، جس سے آپ کا مرنے کے بعد، میرا مرنے کے بعد ایک صدقہ جاریہ چلتا رہے، صدقہ جاریہ چلتا رہے، جس سے ہماری جو ہے دنیا بھی بن جائے گی اور ہماری آخرت بھی بن جائے گی۔ تو صرف کہنے کا مطلب ہے آپ سے جتنا بنتا ہے، جتنا حسب توفیق بنتا ہے، آپ دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سن رہے ہیں تو آپ سے صرف ایک ہی التجا ہے، آپ سے جتنا جو کچھ بنتا ہے ایزی پیسہ جائز کیش کے ذریعے آپ جو ہے مجھے یہ جو ہے صدقہ زکوٰۃ اور خوشی سے جو دینا چاہے وہ اس میں اپنے خیر کار کے کام میں جو ہے حصہ ڈال سکتے ہیں، جو کہ مرنے کے بعد اصل وہ دکھائی دے گا کہ میں فلانا صدقہ ہوں، میں فلانی زکوٰۃ ہوں، میں فلانا عمل ہوں آپ کا نیک، جو آپ کے لیے میں روشنی بن کر آیا ہوں، نیک عمل بن کر آیا ہوں، نیک آپ کے لیے اجر و ثواب بن کر آیا ہوں، آپ کے لیے روشنی لے کر آیا ہوں۔ تو صرف آپ سے التجا ہے، کائنڈلی ڈسکرپشن میں اکاؤنٹ نمبر بھی موجود ہے، جس سے یہ ہے کہ جتنے بھی علماء، جتنے بھی بچے قرآن پاک پڑھیں گے اور جتنے بھی جو ہے نمازیں پڑھی جائیں گی، دین کا کام ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خوش ہو جائیں گے، اللہ بھی خوش ہو جائے گا۔ تو آپ سے التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس پروگرام میں، اس خیر کار کام میں حصہ لازمی ڈالنا ہے۔ تو جس نے بھی یہ میری آواز سنی ہے، دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سنی ہے کہ آپ نے بلال بھائی کو، اللہ کو رسوا نہیں کرنا۔ دیکھیں میں آپ کے لیے اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے تعویذات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے طلسم لے کر آتا ہوں کہ میرے مظلوم بھائیوں کا فائدہ ہو جائے، میرے مظلوم بہنوں کا فائدہ ہو جائے، جس سے ان کی تکلیف دور ہو جائے، ان کے مسائل دور ہو جائیں، ان کی لائف میں خوشحالی آ جائے، ان کے لائف خوشگوار بن جائے۔ تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سے جتنا بن سکتا ہے تو آپ نے اس میں حصہ لازمی ڈالنا ہے، جو کہ مرنے کے بعد اس میں نظر آئے گا۔ الحمدللہ۔